खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल के साथ मिलकर पाकिस्तान और चीन के खिलाफ बड़ी साजिश रचाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। सी पैक का वजूद खतरे में डाल दिया गया है। गवादर के करीब एक इसराइल जासूस अड्डा तैयार करने की मज़मूम हरकत ने चीन और पाकिस्तान को हाई अलर्ट कर दिया। दूसरी जानिब अमेरिका चीन को समंदर में मसरूफ रखकर बड़े खेल का आगाज करने जा रहा है। मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान और चीन को घेर कर आलमी ताकतों की जानिब से शिकस्त देने की हिकमत अमली तैयार की जा चुकी है? क्या आने वाले दिनों में अरब, इसराइल, यूरोप और अमेरिका पाक चीन दोस्ती में दरार डालने में कामयाब हो सकते हैं? मुस्तकबिल करीब में क्या कुछ देखने को मिल सकता है? आइए इस पर एक नजर डालते हैं। ताहम आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इसराइल अरब ताल्लुकात ने जहां मुस्लिम उम्मा के लिए खतरात पैदा कर दिए हैं, वहीं इस गठजोड़ ने पाकिस्तान को भी बड़े चैलेंजेस से दो चार कर दिया है। आए रोज होने वाली नई डेवलपमेंट्स हैरान कुन इंकिशाफात कर रही हैं। ये बात भी आप जानते होंगे कि पाक चीन दोस्ती को आलमी दुनिया में खैर की निगाह से नहीं देखा जाता। यहूदी लाभी अमेरिका और यूरोप इस बेमिसाल दोस्ती से खौफ दिखाई देते हैं। यही वजह है कि इस दोस्ती में दरार डालने की नाकाम कोशिशें की जाती रही हैं। ताहम अब की बार पाक चीन दोस्ती पर ज़रब लगाने के लिए अरब ममालिक ने भी मैदान में कदम रख लिया है और यहूदो नसारा के साथ मिलकर बड़ी साजिश रचाने की तैयारियां अरूज पर हैं। अहम खबर यह है कि गवादर के उस पार बुहरे अरब के एक मशहूर साहिल पर इसराइल की जानिब से जासूसी अड्डा तैयार किया जा रहा है और ये इलाका मुत्तहिदा अरब अमारात की जमीनी हुदूद का हिस्सा है। इसराइल इस जासूस अड्डे की मदद से पाकिस्तान और चीन की मुश्तरका बंदरगाह यानी गवादर को निशाना बनाने की कोशिश करेगा और इसी अड्डे से पाकिस्तान पर हमला करने की जुर्रत भी की जा सकती है। ये कहना भी गलत होगा कि यह जासूसी अड्डा सिर्फ इसराइल के कंट्रोल में होगा। इस अड्डे को तमाम तर सयूनी ताकतें अपने अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल करेंगी। नाज़रीन ग्रामी, ये सारे खेल में इसराइल, अमेरिका, भारत और यूरोपीय ममालिक समेत अरब के मुस्लिम हुक्मरान भी शामिल हैं। डॉलर्स की बरसात ने मुत्तहिदा अरब अमारात के हुक्मरानों को अंधा कर दिया है और अब वो खुलकर मुस्लिम उम्मा के खिलाफ गैर आईनी इकदामात करते दिखाई दे रहे हैं। अरब इसराइल मुआहदे के खतरनाक असरात मंजरेआम पर आना शुरू हो चुके हैं। गवादर, जिसे उर्फ आम में पाकिस्तान के लिए सोने की चिड़िया कहा जाता है, इस पर भी यहूद की नजर टिक चुकी है। चीन ने चंद साल कबल ऐलान किया था कि चाइना गवादर पोर्ट पर इतनी सरमायाकारी करेगा कि इसे पाकिस्तान का दुबई बना देगा, जिससे न सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि चाइना को भी बेपनाह फवायद हासिल होंगे। यही वजह है कि आलमी ताकतों ने पाकिस्तान की सबसे अहम बंदरगाह को तबाह करने के लिए नए नए मंसूबे तैयार करना शुरू कर दिए हैं। सबसे पहले अमेरिकी सदर ट्रंप ने चीन से इक्तिसादी जंग का बदला लेने के बहाने भारत को गवादर पर हमला करने की तरगीब दी। जब इससे भी काम न बना तो डायरेक्ट लद्दाख में चीनी और भारतीय फौज की झड़प करवा दी गई। उस मौके पर चीन ने भारतीय फौजियों की तारीखी ठुकाई की तो भारत को मजबूरन अपना इरादा तर्क करना पड़ा और अब अरब हुक्मरानों को साथ मिलाकर इसराइल को मैदान में उतार दिया गया है। अमेरिका और यूरोप पीछे रहकर सारा खेल खेलने में मसरूफ है ताकि जब इनके इत्तेहादी कमजोर पड़े तो वह मैदान में कूद कर सारा क्रेडिट ले उड़े। अरब हुक्मरानों ने मुस्तकबिल के भयानक नताइज को पसे पुष्ट डाल रखा है। आने वाले दिनों में यहूदी कौम अरब हुक्मरानों को इस्तेमाल करके अपने मकासद हासिल कर लेगी और फिर इन्हें खुदा हाफिज कह दिया जाएगा, जो यकीनन इनकी तबाही का सबब बनेगा। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आलमी हालात इस वक्त तेजी से बदल रहे हैं। इसराइल, यूरोप और अमेरिका अपनी ताकत बढ़ाने की कोशिशों में मसरूफ हैं, तो चीन, तुर्की, पाकिस्तान और चंद जनूबी एशियाई ममालिक दुनिया को तीसरी आलमी जंग से बचाने की जदोजहद कर रहे हैं। चीन इस वक्त दुनिया की सुपर पावर कहलवाने की रेस में शामिल है, मगर एक तरफ भारत को चीनी सरहद पर तनाज़ात पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, तो दूसरी जानिब अमेरिका ने इत्तेहादियों को चीनी समंदर पर कब्जे की हिदायत जारी कर रखी है। इसमें शक नहीं कि अमेरिका साउथ चाइना सी में चीन के गिर्द घेरा तंग कर रहा है। डिगो गार्सिया के नेवल अड्डे पर हालिया अमेरिकी अस्करी सरगर्मियों से अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि अमेरिका इस खित्ते में किसी भी वक्त जंग के लिए तैयार है। यही वजह है कि चीन भारत के दरमियान किसी भी बड़ी जंग की शक्ल में अमेरिका के ये जंगी त्यारे भारत की मदद को पहुंचेंगे।
ڈیگو گارشیا کے نیول اڈے پر امریکی فضائیہ کے کمانڈر کرنل کرسٹوفر کونان نے اپنے حالیہ بیان میں کہا تھا کہ ہم ڈیگو گارشیا جیسے اہم مقام پر اس لیے آئے ہیں تاکہ بحیرہ ہند میں اپنے دوستوں کی مدد کر سکیں، اور اسی مقصد کے تحت امریکہ نے ساؤتھ چائنا سی میں موجود اپنے بحری اڈے پر B-2 اسٹیلتھ طیارے پہنچا رکھے ہیں۔ یاد رہے کہ جوہری ہتھیاروں سے لیس B-2 اسٹیلتھ بمبار طیارہ بیک وقت 7 جوہری بم لے جا سکتا ہے اور ایک لڑاکا طیارے کی طرح دشمن سے فضائی جنگ بھی کر سکتا ہے، جبکہ اسے ریڈار سے بھی دیکھا نہیں جا سکتا۔ ری فیولنگ کے بعد یہ جنگی جہاز مزید 19,000 کلومیٹر تک کا فاصلہ طے کر سکتے ہیں، 11,000 فٹ کی بلندی سے ہدف کو براہ راست نشانہ بنانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں۔ انہیں دنیا کے خطرناک ترین جنگی طیاروں میں شامل کیا جاتا ہے۔ ان جنگی جہازوں کے ساتھ ساتھ امریکہ نے اپنے بحری اڈے پر 200 کے قریب فضائیہ کا عملہ بھی تعینات کیا ہے۔ امریکی منصوبہ سازوں کے مطابق جیسے ہی بھارت اور چین کے درمیان بڑی جنگ کی فضا پیدا ہوگی تو امریکہ تائیوان اور بھارت کے ساتھ مل کر چین کا مقابلہ کرے گا۔ ناظرین گرامی، بھارت کے پاس جیسے ہی فرانسیسی ساختہ رافیل لڑاکا طیارے پہنچے تو چین نے فوراً LAC پر 36 لڑاکا طیارے، میزائل اور جوہری ہتھیار ڈپلائے کر دیے۔ امریکی ماہرین کے مطابق چین بڑی جنگ کی تیاری میں ہے۔ اسی خطرے کے پیش نظر امریکی عسکری دستوں نے بھارتی نیوی کے ساتھ مل کر جنگی مشقیں شروع کی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ نے اپنے چند جنگی بحری جہاز بھی جزائر انڈمان اور نیکوبار جزائر پر بھیجے ہیں۔ اس سے پہلے امریکہ جاپان، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے درمیان ایک عسکری اتحاد بنوا چکا ہے۔ یہ سب اہتمام چین کے گرد جنگی گھیرا تنگ کرنے کے سلسلے میں ہے۔ یہاں سب سے پہلے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ کی دجالی حکمران اشرافیہ چین کے خلاف اس قدر بھکلائی ہوئی کیوں ہے، اور عرب حکمرانوں کے ذریعے مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کو تسلیم کرانے کی جلدی کیوں ہے۔ جہاں تک خطے کے حوالے سے امریکی بھکلاہٹ کا تعلق ہے تو ظاہر ہے اسے افغانستان میں ایک بڑی شکست کا منہ دیکھنا پڑا ہے۔ جن افغان طالبان کو وہ خاطر میں نہیں لاتا تھا انہی سے اسے مذاکرات کرنا پڑے ہیں۔ اس کے علاوہ خطے میں اسے بھارت سے جس کردار کی توقع تھی اس میں بھارت بری طرح ناکام رہا ہے۔ بھارت جانتا تھا کہ افغانستان سے امریکی فرار کے بعد مقبوضہ کشمیر کا محاذ گرم ہو جائے گا، اس لیے جلد بازی میں اس نے کشمیر کو اپنے اندر ضم کرنے کے ساتھ ہی وہاں تاریخ کا طویل ترین لاک ڈاؤن لگا کر کشمیری مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ دیے۔ چین کے پالیسی ساز اس ساری صورتحال کو توجہ سے دیکھ رہے تھے۔ انہیں معلوم تھا کہ امریکہ کے افغانستان سے پیر اکھڑ چکے ہیں۔ بھارت خطے میں اس کی فرنٹ ریاست کے طور پر ناکام ہو چکا ہے۔ جس مقصد کے لیے مودی کو اقتدار میں لایا گیا تھا وہ مقصد ہی سرے سے ناکام ہو چکا ہے۔ اب اس بدحواسی میں امریکہ اور اسرائیل بھارت کی پشت پناہی کر کے کسی بھی بڑی مہم جوئی کا آغاز کروا سکتے ہیں تاکہ ایک طرف اس معاملے کی گرد میں افغانستان میں امریکی شکست چھپ سکے تو دوسری طرف چین کے بڑھتے ہوئے قدموں کو بھی روکا جا سکے۔ امریکہ اور بھارت کی اس بدحواسی کو مد نظر رکھتے ہوئے چین نے پہل کی اور LAC پر قدم بڑھا دیے، جس نے بھارت سمیت دنیا بھر کو حیران کر دیا۔ ناظرین گرامی، عالمی ماہرین کا خیال ہے کہ دنیا کے معاملات کو اب مشرق وسطیٰ سے الگ کر کے نہیں دیکھا جا سکتا۔ امریکہ نے مشرق وسطیٰ کے معاملات کو اسرائیل کے حق میں کرنے کے لیے جس جلد بازی کا مظاہرہ کیا ہے اس کے منفی نتائج سامنے آنا شروع ہو گئے۔ اس جلد بازی کا مقصد خلیجی ریاستوں کو اسرائیل کے سامنے سرنگوں کر کے چین کے خطے میں رسائی کو روکنا تھا۔ در حقیقت امریکہ چین کے گرد ساؤتھ چائنا سی سے لے کر مقبوضہ کشمیر کی جانب سے زمینی محاذ کے گرد گھیرا تنگ کرنا چاہتا تھا۔ اس کے بعد مشرق وسطیٰ خصوصاً خلیج عرب کی جانب سے چین کے سامنے ایک بڑا مورچہ لگانا چاہتا تھا تاکہ افریقہ تک چین کی رسائی کو کمزور کیا جائے۔ اسی مقصد کے تحت سعودی عرب کے اصرار پر عرب امارات نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اعلان کیا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ عرب امارات امریکہ سے F-35 جنگی طیارے بھی خریدنا چاہتا تھا، جس پر اسرائیل نے بڑی رکاوٹ ڈال دی ہے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ ایک طرف عرب حکمران اسرائیل کو تسلیم کر کے اپنی سیکیورٹی کے تمام امور اسرائیل کو سپرد کر دیں، اور دوسری طرف اس کا اصرار ہے کہ اسرائیل کی نیت پر بھی شک نہ کیا جائے، جبکہ وہ خود عرب ریاستوں کے دفاعی معاملات میں ان پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں۔ یہی وہ بڑی وجہ ہے جس نے عربوں کو مجبور کیا کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کریں۔ تاہم اسرائیل کا پاکستان اور چین کے خلاف حالیہ قدم بڑے خطرے سے کم نہیں ہے۔ اسرائیلی جاسوسی اڈہ مستقبل میں چین اور پاکستان کے لیے بڑی مشکلات پیدا کر سکتا ہے، اس لیے چین اور پاکستان کو مشترکہ طور پر مضبوط پالیسی بنانا ہوگا۔
اور اس سنگین معاملے کو جلد از جلد حل کرنا ہوگا، کہیں ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔